यसु मसीह के कादर और जलाली नाम में आपकी सलामती हो। व्यूअर्स, मैं हूं आपकी होस्ट कुलसूम इमैनुअल और आप देख रहे हैं बी द लाइट टेलीविज़न। आज हम आपको लेकर आए हैं प्रोग्राम आओ चले में ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ऑफिस में। यहाँ पर हम कराची में आपको मिलवाएंगे ह्यूमन राइट डिफेंडर्स से और हम बहुत सारी बात करेंगे आपके हकूक़ के मुतालिक, एक आम शहरी के हकूक़ के मुतालिक। हमारे साथ रहिए, मिलते हैं ह्यूमन राइट डिफेंडर्स से। व्यूअर्स, आज हम आपको लेकर आए हैं यहाँ पर ह्यूमन राइट्स कमीशन पाकिस्तान के ऑफिस में और कराची में हम मौजूद हैं और हम सईद बलोच साहब से मिलने आए हैं। सईद साहब, आपका बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आपका भी। सईद साहब, बी द लाइट टेलीविज़न की तरफ से हम आपको खुशामदीद कहते हैं और हम आपके शुक्रगुजार हैं, आपने अपने कीमती टाइम से हमें नवाजा। मैं ये चाहूँगी कि सबसे पहले आपसे ये सवाल करूँ कि ह्यूमन राइट डिफेंडर के तौर पर आप कितने अरसे से काम कर रहे हैं? देखिए, बुनियादी तौर पर जब टीनेज से ही हम समाजी कारकुन की हैसियत से काम कर रहे थे तो उसमें सियासी और समाजी इश्यूज़ के साथ एक साथ थे। तो फिर ह्यूमन राइट्स कमीशन के काम को देखा तो पिछले कोई 25-26 सालों से मैं ह्यूमन राइट्स कमीशन का मैं एज ए एक्टिविस्ट हूँ और पहली मरतबा इस मरतबा मैं कौंसल मेंबर इलेक्ट हुआ हूँ। तो ओवरऑल पाकिस्तान ह्यूमन राइट्स कमीशन और जहाँ पर इंसानी हुकूक़ की बात करते हैं तो वहाँ पर हर कोई आपको ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान का नाम लेते हुए मिलेगा। ख़ास तौर पर ज़िया-उल हक़ के ज़माने में जब जमहूरियत पर कदगन लगाई गई, जब औरतों के माइनॉरिटीज़ के राइट्स को वायलेट किया गया या मज़दूरों के जो हुकूक़ है उनसे इनकार किया गया, तो ह्यूमन राइट्स कमीशन ने बाकी तंजीमों के साथ मिलकर आवाज़ उठाई। फिर इसी उसके बाद बहुत सारी जो ख़वातीन की ऑर्गेनाइजेशन, मज़दूर ऑर्गेनाइजेशन वो इस मैदान में आई। तो मैं समझता हूँ कि मेरा भी मरला वही था कि मैंने ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान का नाम सुना और उसके करीब आए। तो आज पाकिस्तान भर में जो इंसानी हुकूक़ के जहाँ पर काम होते हैं उसमें आप देखेंगे कि हर जगह पर लोग आसमा जहांगीर का नाम बड़े इज़्ज़त और एहतराम से याद करते हैं। बिल्कुल सही। इस तरह उसके बहुत सारे जो कोलीग हैं उनका नाम याद करते हैं। तो पाकिस्तान में जहाँ जहाँ इंसानी हुकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ होंगी वहाँ पर वो तमाम लोग जो खुद को इंसानी हुकूक़ के डिफेंडर कहते हैं तो वो मैदान में होंगे, चाहे उनका ताल्लुक़ किसी भी ग्रुप से हो। लेकिन ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान उसमें सब में नुमाया है जिसका मैं कौंसल मेंबर हूँ। बिल्कुल सही। बहुत अच्छी बात आपने की कि जहाँ जहाँ कोई ज़्यादती होगी वहाँ पे कोई ना कोई ह्यूमन राइट डिफेंडर ज़रूर उठेगा। सईद साहब, ये बताइए कि हमारे यहाँ आजकल बहुत ज़्यादा आवाज़ उठाई जा रही है मिसिंग पीपल के बारे में। आपको पता है सिंध से लोग मिसिंग हैं, बलूचिस्तान से लोग मिसिंग हैं, पता नहीं कहाँ कहाँ से लोग मिसिंग हैं। आप उनमें से कितने लोगों के मुकदमात आपके जहन में हैं कि इतने लोग मिसिंग हैं? कुछ आइडिया दीजिए, सिंध के लोग कितने मिसिंग हैं? देखिए, मिसिंग पर्सन पे तो ह्यूमन राइट्स कमीशन बिल्कुल एक तरह से आप देखें कि ऐसा इदारा है कि सबसे ज़्यादा जिसने इस इशू पे काम किया। इसके बाद आप देखेंगे बहुत सारे जो बलोच वॉइस के नाम से ऑर्गेनाइजेशन है, सिंधी वॉइस के नाम से ऑर्गेनाइजेशन है, वो भी काम करी। लेकिन ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उसको बेहतर तरीके से टैकल किया, उसको अदालत तक ले गए और इसको इस मुल्क का एक इशू बनाया। और इसकी बहुत सी तफसीलात अखबारात में छप चुकी हैं कि किस तरह लोग मिसिंग होते हैं और फिर उनको जब अदालतों में पेश किया जाता है तो फिर वही लोग कहते हैं जनाब ये हमारे पास नहीं थे, फिर वो पेश भी करते। सही। अब गवर्नमेंट ने उस पर एक कमीशन बनाई, जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल उसके जो ना चीफ थे। जी। लेकिन उनके पास जो काम है, उन्होंने जो चीज़ें दिखाई हैं, आप देखिए वो कहते हैं कि हमारे पास 8,000 से कुछ ज़्यादा लोग मिसिंग हुए जिनकी लिस्टें आई, लेकिन हमने कुछ 6,000 केस डिस्पोज कर दिए और अभी कोई 2,200-2,300 लोग ऐसे हैं जो अभी तक मिसिंग हैं। मैं समझता हूँ वो ये एदाद शुमार मुनासिब नहीं है क्योंकि अभी भी एक बड़ी तादाद लोगों की मिसिंग है। तो मैं समझता हूँ कि इस पे
ہیومن رائٹس کمیشن سندھ کے وائس چیئرپرسن ہیں, وہ باقی اور تفصیل سے اس پر آپ سے بات کریں گے. صحیح. تو اس سے آپ یہ سوال کریں گے تو زیادہ مناسب ہوگا. بالکل ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیے سعید صاحب کہ ماہی گیر آپ جانتے ہیں کہ ویورز آپ بھی جانتے ہیں کہ ہم پاکستان میں رہتے ہیں اور پاکستان میں ایک بہت ہی خوبصورت سمندر کا بڑا حصہ موجود ہے, اور ایسے ہی ہمارے جو ہمسایہ ملک ہے ہم اس کو دوست ملک ہی کہیں گے, مگر پرابلم یہ ہے کہ وہاں پر بھی کچھ غریب لوگ جو ماہی گیر ہیں, مچھیرے ہیں اور ماہی گیری کا کام کرتے ہیں, اور یہاں پر بھی اس ملک میں دونوں سرحدوں میں جو لوگ ایک غربت کی زندگی گزار رہے ہیں, اور اس غربت کی لکیر میں وہ سب برابر ہیں, سب بھائیوں کی طرح ہیں. مگر پرابلم یہ ہے کہ جب لوگ آپس میں اپنے روزگار کے لیے سرحدوں سے بائی مسٹیک, کیونکہ جان بوجھ کر تو وہ کوئی ٹیررسٹ تو ہے نہیں کہ جان بوجھ کر وہ حدوں کو کراس کر دیتے ہیں, جب اس طرح کے کوئی واقعات ہوتے ہیں تو وہ بہت زیادہ پس رہے ہوتے ہیں. ماہی گیروں کے کتنے مقدمے چل رہے ہیں, کتنے لوگ دوسرے ملکوں کی جیلوں میں ہیں, اس کے بارے میں بات کیجیے, اور یہ بھی ضرور بتائیے کہ وہ غریب لوگ انٹینشنلی تو سرحدوں کو کراس نہیں کرتے, روزگار کمانے کے لیے, ایک ایک مچھلی پکڑنے کے لیے وہ یہ سارا کام کر لیتے ہیں. کیوں حکومتیں اس بات کو انڈرسٹینڈ نہیں کر رہی, کیوں اس بارے میں کوئی لابی نہیں بنائی جا رہی؟ دیکھیں یہی بات ہے, یہ جو پاکستان یا ہندوستان کا, وہاں پر آگے آپ جائیں گے بنگلہ دیش کا, اس سے آگے برما کا, یہ جو سب ہمارا جو یہ سمندر ہے یہ ہمارے مشترکہ وسائل تھے. تو اس میں اس برصغیر کے لوگ اس کو مشترکہ طور پر استعمال کرتے تھے. پھر یہاں کوئی سرحدیں نہیں ہوا کرتی تھی. یہ 1965 کی جنگ ہوئی, اس کے بعد ذرا اس میں سختی آئی, اور 71 کے بعد تو اور زیادہ سختی آئی. تو پھر جو ہے نا انویزیبل جو ہماری سرحدیں ہیں وہاں پر اس کو کراس کرتے ہوئے پھر لوگوں کو پکڑا گیا. تو وہ صدیوں سے آپ دیکھیں کہ کوئی کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کوئی ماہی گیر اس لیے پکڑا جائے کہ آپ نے سمندر کے اس حصے کو کراس کر دیا ہے جس کا تعلق آپ کے ملک سے نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ بنیادی طور پر پاکستان, ہندوستان کو, وہاں پر بنگلہ دیش کو اور سری لنکا کو, ان کو مشترکہ طور پر یہ بات سمجھنی چاہیے کہ یہ جو سمندر ہے یہ ماہی گیروں کا مشترکہ روزگار کمانے کا علاقہ ہے. یہ جو بھی کریں گے ان پر کوئی غیر ملکی ہونا, کوئی ان کو قید کرنا اور سالوں قید رکھنا, یہ مناسب بات نہیں. اگر آپ سمجھتے ہو کہ کسی نے آپ کے ملک کی سرحد کو عبور کیا ہے, حالانکہ کیونکہ سب جانتے ہیں کہ وہاں پر کوئی دیواریں نہیں ہیں, کوئی پنس نہیں ہے, لیکن انہوں نے عبور کر دیا, تو آپ کا پہلا کام یہ کہ آپ ان کو وارن کریں اور اپنے سرحد سے دھکیل دیں, بجائے آپ ان کو گرفتار کریں اور لے آ کے جیلوں میں بند کریں اور سالوں بند رکھیں. پیچھے ان کے فیملیز, بچے, ویسے جو غربت زدہ لوگ ہیں اور مزید غربت کا شکار ہوتے ہیں. اور افسوس کی بات یہ کہ دونوں طرف کی حکومتیں ان کے کوئی مدد نہیں کرتی ہے. اور اگر یہ بات سمجھنی چاہیے کہ دونوں ملکوں کے درمیان اگر کوئی تضادات ہے, چاہے وہ کشمیر کا مسئلہ ہو یا اور ان کے آپس کے اسلحہ کی دوڑ ہو, تو اس میں غریب ماہی گیروں کو شامل نہ کیا جائے, اسی لیے کہ ان کا آپ کے جنگی جنون سے, آپ کی دشمنی سے کوئی تعلق نہیں. تو بہتر یہ کہ آپ گرفتار کرنے کے بجائے آپ ان کو سرحدی علاقے سے ہی دھکیل دیں. اب آپ دیکھیں کہ پاکستان میں چونکہ آبادی کے حساب سے تو پاکستانی کم ہندوستان میں بند ہوتے ہیں, تو اس کے جتنی آبادی ہے اس کے 3-4 گنا آپ دیکھ لیں کہ پاکستان کے جو نا کو 100 کے قریب انڈیا کی جیلوں میں بند ہیں, اور ہندوستان کے 400-450 لوگ ہیں, اور وہ کو رکتا نہیں ہے. یعنی ہر ہفتے کوئی 30 پکڑے جاتے ہیں, کوئی 15 پکڑے جاتے ہیں, کوئی 6 پکڑے جاتے, تو کچھ ابھی پچھلے 14 پکڑے جاتے. تو یہ کنٹینیوس ہے. تو ابھی کبھی آپ پوچھیں گے وہ کہ آپ کے پاس ایگزیکٹ فگر کیا, تو معلوم ہوا کہ اس میں اور اضافہ ہو گیا. تو یہ بنیادی طور پر یہ جو ماہی گیر ہیں جو دونوں ملکوں میں پسماندہ ہیں روزگار کے حوالے سے اور پاور کوریڈور کے حوالے سے, تو ان پر جو ہے نا یہ زیادتی اور ظلم ہے, اس کو ختم ہونا چاہیے, اور ماہی گیروں کو گرفتار کیے بغیر ان کے ملکوں میں دوبارہ واپس بھیجنا چاہیے. یہی بہتر ہوگا ان کے لیے.
Do not forget to like the video, subscribe BTL TV, and press the bell icon to receive notifications. Jesus is the light of the world.